बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कंबर ज़ैदी। प्रोग्राम देख रहे हैं आप डिबेट एट 8। नाज़रीन, क्या अमेरिका और ईरान के दरमियान मुकम्मल तौर पर अमन आएगा? ये जंग ख़त्म हो जाएगी? 28 फरवरी से जारी जंग जो है, इसमें मुख्तलिफ मोड़ आए। अमेरिका की जानिब से भी अटैक किए गए ईरान पर, और ईरान की जानिब से भी खलीजी रियासतों पर हमले किए गए, और जहां बढ़ा। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता वो पेट्रोल भी वापस आ रहा है, और पाकिस्तान एक अहम फरीक है। दोनों ममालिक ने पाकिस्तान के ज़रिए एक दूसरे से राब्ता किया, और अब जो है पाकिस्तान की काविशें वो रंग ला रही हैं। देखते हैं कि आइंदा आने वाले दिन कैसे होते हैं, इस पर बात करेंगे। दूसरा, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने एक और बार अपोजिशन को कहा कि वो आकर साथ बैठें और मुज़ाकरात करें, मईशत का इस्तेकाम के लिए जो मिसाक मईशत है वो करें, मिसाक जमहूरियत पर बात हो, मिलकर इस हुकूमत को जो है मुस्तहकम करें, इस रियासत को मुस्तहकम करें। इस पर बातचीत की गई, शहबाज शरीफ की जानिब से दावत दी गई। क्या अपोजिशन को ये दावत कबूल होगी, इस पर भी डिस्कस करेंगे। तो ज्वाइन किया है दिफाई तजियाकार खालिद चिश्ती साहब ने। बहुत शुक्रिया खालिद साहब हमें प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। व्हाट डू यू थिंक खालिद साहब, हम इस जंग में काफ़ी उतार चढ़ाव देखे, कभी हमलों की बातें होती रहीं, कभी मुज़ाकरात की बातें होती रहीं। व्हाट डू यू थिंक, क्या एक देर पा अमन इस खित्ते में, ख़ुसूसन खलीजी ममालिक की बात की करें तो यहाँ पे आ जाएगा? बहुत शुक्रिया आपने इनवाइट किया, लेकिन देर पा का जो लफ्ज है वो तो मैं अभी सब्सटेंशिएट इसलिए नहीं कर पाऊंगा कि ट्रैक रिकॉर्ड इतना अमेरिका का है नहीं ऐसा जिस पर मैं देर पा कह सकूं। हाँ, अमन मुआहिदा तो मैं जब से सीज फायर हुआ उससे ये कह रहा हूँ कि अमेरिका के पास चॉइस लिमिटेड है या हो चुकी हैं। खास तौर पर जो 40 दिन की जंग हुई उसके अंदर अमेरिकन मिलिट्री, इतनी दुनिया की सबसे बड़ी मिलिट्री, एयरफोर्स भी, नेवी होने के बावजूद वो रिजल्ट हासिल नहीं कर सकी जो उसको डिप्लोमेटिक टेबल के ऊपर मदद करती। इसमें इसराइल की भी उसको बैकिंग थी, और वो एक लाइबिलिटी भी था, और ऑब्वियसली बैगेज भी था। एक अमेरिका के लिए वो स्ट्रेंथ होगा, लेकिन बाद में हमने देखा कि वो लाइबिलिटी ज्यादा बना, क्योंकि वो शो स्पॉइलर रहा है। वो अमन मुआहदे की तरफ जाने नहीं देना चाहता था, क्योंकि वो चाहता था कि ये जो इस वक्त हालात चल रहे हैं, नो वॉर नो पीस, एज एंड व्हेन नीड बेस पर हमले कर दिए जाएं, सिलेक्टिव सर्जिकल स्ट्राइक्स होती रहें। तो इसराइल का तो मुझे लगता है कि यही एक स्ट्रैटेजी थी, या ऑर्डर ऑफ बैटल वो यही रखना चाह रहे थे। लेकिन अब हम देखते हैं कि प्रेसिडेंट ट्रंप ने जो रियलाइजेशन की है कि अगर इसराइल की लाइन को टो करते करते वो यहाँ तक पहुंच गए हैं, उनके इंटरनल इंस्टेबिलिटी है, इकोनॉमिक प्राइसेस ऊपर जा रही हैं, ऑयल की सप्लाई डिस्टर्ब हुई है, पूरी दुनिया अफेक्ट हुई है, तो आई थिंक उन्होंने जो अमन की तरफ जाने का जो ऑप्शन लिया है वो लॉजिकल भी है, और ऑप्शंस भी बड़ी महदूद रह गई थी अमेरिका के पास। हाँ, अब ये डिपेंडेंट होगा कि ये किस तरह का होता है। डिले भी आपने देखा इसीलिए हो रहा था इतने दिनों का कि अमेरिका चाहता था कि ऑप्टिकली वो ऐसी पिक्चर दे कि वो जंग वो जीता है, जो कि रियलिटी से थोड़ा दूर थी। वो इसलिए दूर थी कि वो डिप्लोमेटिक स्टेज पर वो नहीं, उनको एडवांटेज वो मिल सकी जो वो चाहते थे। तो आई थिंक ये आने वाले वक्तों में, मैं मुआहिदा तो काफी दिनों से देख रहा हूँ, सिर्फ परसेप्शन, ऑप्टिक्स की और नैरेटिव की जंग जरूर अभी भी शायद जारी रहेगी। दोनों ममालिक मुआहिदे के बाद भी ये कहेंगे कि मेरी साइड जीती है, हमने ज्यादा नुकसान पहुंचाया। लेकिन जो सस्टेनेबिलिटी कह रहे हैं आप, वो डिपेंडेंट होगी कि अमेरिका खास तौर पर, और जाहिर है ईरान भी, कितना पासदारी करता है उस एग्रीमेंट कर। इन दोनों से बढ़कर मुझे इसराइल से ज्यादा खतरा है कि अगर वो पासदारी नहीं करता और अमेरिका को एंगेज रखता है, ऐसी एम्ब्रॉयल करता है ऐसी जंग के अंदर, तो वो बड़े खतरनाक कॉन्सिक्वेंस। खालिद साहब, JCPOA 2015 में मुआहदा हुआ, 2018 में यूनिलैटरली अमेरिका ने ख़त्म कर दिया, ट्रंप साहब के दौर में ही ख़त्म किया गया। तो मुआहदे के देरपा होने का ताल्लुक ज़ाहिर बात है दोनों फरीकैन के अमल दरामद पर होता है, और ऐसी सूरत में क्या ट्रस्ट किया जा सकता है? जी, आपके व्यूअर्स को फिर रिफ्रेश कर देते हैं कि JCPOA तकरीबन 1.5 साल तक एक्सटेंसिव मुज़ाकरात हुए थे। कुछ 6 साल तक कहा जाता है कि ट्रैक 2 या बिहाइंड कॉर्नर हुए थे। मुज़ाकरात के बाद जब JCPOA हुआ था तो ये बहुत सेलिब्रेशन हुई थी दोनों साइड पे। एक ही मुल्क जिसने पसंद नहीं किया था उस वक्त भी इस मुआहदे को, वो था इसराइल। 2018 में जब प्रेसिडेंट ट्रंप आए हैं, उनके आने से पहले इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी कमीशन के मुख्तलिफ विजिट्स हुए। उनके साइंटिस्ट और रिसर्चर्स ने कोई ऐसी अनयूजुअल या सीरियस वायलेशन नहीं देखी। और भी ज्यादा खतरनाक बात यह थी ईरान के पॉइंट ऑफ व्यू से, कि ईरान ने अपना 8 टन न्यूक्लियर एनरिच प्रोग्राम मटेरियल जो था वो रूस के हवाले किया था कैस्पियन सी के रास्ते से, और इस अश्योरेंस पर दिया था कि वो आइंदा आने वाले वक्तों में सिक्योर रहेगा अमेरिकन हमलों से या पाबंदियों से और सैंक्शन से। फिर 8 टन न्यूक्लियर एनरिचमेंट अगर उस वक्त दिया था तो अब ईरान को नसीब नहीं हुआ पीस, तो अभी तो सिर्फ 440 किलोग्राम है, जो कि तकरीबन 18 गुना कम है उस न्यूक्लियर मटेरियल से जो उसने 2015 में वॉलंटरली दिया था।
تو یہ ٹریک ریکارڈ ہے. میں اسی طرف اشارہ کر رہا تھا کہ ڈیپینڈنٹ ہے کہ امریکہ پاسداری کتنی کرتا ہے. ایون دونوں دفعہ مذاکرات جو پچھلے سال جون 2025 میں ہوئے اور 2026 میں جنگ کے بعد ابھی ہو رہے ہیں یا ہو رہے تھے جنگ سے پہلے, تو آپ دیکھیے امریکہ کی کریڈیبلٹی کوسچن مارک رہی ہے. پچھلی دفعہ بھی انہوں نے حملہ کر دیا تھا مذاکرات کے دوران, آلموسٹ جب کلوز نہیں ہوئے تھے, اور اس دفعہ بھی عمانی فارن منسٹر نے کہا کہ ہم ایک یادگار معاہدے کے قریب پہنچ گئے ہیں, تو امریکہ نے حملہ کر دیا تھا 28 فروری 2026 کو. تو اس ریکارڈ کے مطابق دیکھنا یہ پڑے گا کہ امریکہ کتنا سٹینڈ لے سکتا ہے خود بھی, اور خاص طور پر اسرائیل کی اس خواہش کے خلاف جب وہ چاہے گا کہ نیوکلیر انریچمنٹ پروگرام بھی ختم کیا جائے, بیلسٹک کروز ہائپرسونک میزائلز کا پروگرام بھی انوائنڈ کیا جائے. تو یہ ڈیپینڈ کرے گا کہ امریکن پریزیڈنٹ جو سائن کرتے ہیں اس کو آنر کتنا کرتے ہیں. خالد صاحب تھوڑی سی بگر پکچر پہ جاتے ہیں. مطلب فار انسٹنس ہم نے یہ تو معلوم ہے کہ اسرائیل کے مفادات اس خطے میں کتنے ہیں, لیکن کمنگ بیک ٹو دا وارز جو کہ امریکہ کی جانب سے انفلوئنس کی جاتی رہیں, اگر عراق وار کی بات کریں, افغانستان وار کی بات کریں, لمبی چلتی رہیں, پھر وہاں پہ انہوں نے اپنے قدم جمانے کی بھی کوشش کی, ان دا اینڈ کچھ نہیں ملا. امریکی اخبار اس حوالے سے کافی لکھتے رہے, پرٹیکولرلی ایران کے حوالے سے, جو کہ نیوکلیئر پروگرام کے حوالے سے وہ پہلے کہہ رہے تھے کہ ہمارا نیوکلیئر پروگرام جو ہے وہ ہمارے تو فتویٰ دیا ہوا ہے ہمارے سپریم لیڈر نے کہ ہم نہیں بنائیں گے. امریکہ کے کیا اسرائیل کے موٹیوز کے علاوہ مقاصد, یا آپ اسٹریٹجک گین کہہ سکتے ہیں مشرق وسطیٰ میں اس جنگ کو, اگر وہ کنٹینیو رکھتا ہے یا اس میں کودا ہے تو کیا ہو سکتے ہیں ان لانگر ٹرم اگر بات کریں تو؟ دیکھیے جتنی جنگ پرولونگ ہوتی جائے گی اتنا نیگیٹو امریکہ کے لیے امپیکٹ ہوگا اور ایران کے لیے پازیٹیو ہوگا. میں جب جنگ شروع ہوئی تھی 28 فروری کو, ویری نیکسٹ ڈے میں نے پہلی تاریخ کو شاید کہا تھا, مجھ سے پوچھا گیا تھا کہ اب جنگ کا کیا نتیجہ دیکھتے ہیں, جب انہوں نے لیڈرشپ کو شہید کر دیا تھا اور ایرانین لوگوں کو کہا تھا کہ ٹیک اوور کر لیں, حکومت بدل لیں. تو میں نے اس دو نقطوں کو پن پوائنٹ کرتے ہوئے کہا تھا کہ آنے والے وقتوں میں جب بھی جنگ بند ہوئی امریکہ وہ اتنا طاقتور نہیں رہے گا, اتنا انفلوئنشل نہیں رہے گا, ایران اتنا کم انفلوئنشل نہیں رہے گا. یعنی یہ بڑھے گی ایران کی طرف سے اور امریکہ کی طرف سے کم ہوگی. اب آپ دیکھیے کہ مڈل ایسٹ کے تمام ممالک ری الائن کرنا چاہتے ہیں ایران کی وجہ سے, کیونکہ ایران کو ایک نیو فرنٹ لیوریج ملا ہے. آپ اسٹریٹجک بات کر رہے ہیں تو آپ دیکھیے اسرائیل کا سب سے زیادہ فوکس یہ نہیں ہے کہ نیوکلیر انریچمنٹ پروگرام ختم کیا جائے, وہ کہتا ہے ایران کا بیلسٹک اور کروز اور ہائپرسونک میزائل فریز کیا جائے, کیونکہ اسرائیل کو ڈائریکٹ اسٹریٹجک تھریٹ یہ ویپنز تھریٹ کرتے ہیں. ویپن جو نیوکلیر انریچمنٹ کرنا ایک اور چیز ہوتی ہے, لیکن اس کا کوئی فائدہ اس وقت تک نہیں ہوتا جب تک آپ کے پاس ایک ٹرسٹڈ, ریلائبل, ایکوریٹ ڈیلیوری میکانزم نہ ہو. تو ایران کے پاس ڈیلیوری میکانزم آپ نے دیکھ ہی لیا جو اس نے کیا, تو اسرائیل کو اس وقت سب سے زیادہ تھریٹ یہ ہے. تو دوسرا ایک اور دیکھیے, امریکہ کا انفلوئنس نسبتاً جو تقریباً سال پہلے یا 8 مہینے پہلے جب یہ پیس بورڈ ہو رہا تھا کتنا زیادہ تھا. امریکن پریزیڈنٹ جس کو چاہتے تھے وہ شامل کرتے تھے, جس کو چاہتے تھے نہیں شامل کرتے تھے. اب ملکوں نے ری الائنمنٹ شروع کر دیا, مڈل ایسٹ کے ممالک کر رہے ہیں, جاپان, کوریا, انڈیا, اب ایران سے مذاکرات کر رہے ہیں. یہ ہے اسٹریٹجک امپیکٹ. یعنی انفلوئنس ایران کا اتنا ہے کہ ایران سے مذاکرات کر رہے ہیں نا, کسی ہارے ہوئے ملک سے تو کوئی مذاکرات نہیں کرتا. اس کی ریلیونس ہے, ایک نیو فاؤنڈ لیوریج ہے, اس نے اپنی ریچ دکھائی ہے مڈل ایسٹ کے ممالک میں, وہی اس کو لیوریج چاہتا ہے. ایران کے مذاکرات کے دوران میں مجھے نیو فاؤنڈ لیوریج کی کمپنسیشن ملے, چاہے وہ ایسٹ انفریز کرنے کے لیے ملے یا اسٹیٹ آف ہارموز کی کو مینجمنٹ کی ملے, جیسے بھی چاہتے ہیں. تو وہ لیوریج لینا چاہتا ہے اپنی پرفارمنس بیس. ابھی ریسنٹلی رائٹرز کی جو خبر سے آپ کیسے دیکھتے ہیں, جس میں انہوں نے کہا کہ $10,000 جو ہے وہ ایران کو وہ دیں گے, اور اس کے نتیجے میں ایران حملہ آور نہیں ہوگا دبئی پر یا UAE کے مختلف جو اس کے علاقے ہیں ان پر. تو آپ کیسے دیکھتے ہیں, از اٹ پاسبل؟ اور اس میں تو کہا بھی گیا, بلکہ یہ بھی کہا گیا کہ اس کو 10 ارب سے لے کے 20 ارب تک بھی لے کے جایا جا سکتا ہے. دیکھیں ظاہر ہے ابھی تک کنفرم تو کوئی بھی نہیں کری, ایسی ملک کوئی بھی جو انوالو ہوتے ہیں وہ یہ اس خبر کی تصدیق نہیں کرتے. میں ہائپوتھیٹک ڈسکشن کے پوائنٹ آف ویو سے ایگری بھی کر جاؤں تو یہی میں بات پچھلے سوال کے جواب میں عرض کر رہا تھا کہ دنیا ایران سے نیگوشیٹ کر رہی ہے, اس سے لیوریج مانگ رہی ہے, اس سے ریلیکسیشن اور بینیفٹ لینا چاہتی ہے, نمبر 1. اور دوسرا, نیو فارم ریلیزم ان مڈل ایسٹ کے ممالک میں بھی تو یہ آیا ہے کہ پچھلے دنوں پوری جنگ کے دوران امریکہ ان بیسز کو بھی ڈیفینڈ نہیں کر پایا. باقی ملک کی جگہوں پر جو کوئی بھی UAE ہو, بحرین, کویت, قطر ہو, ان کو ڈیفینڈ کرنا ایز اے کنٹری تو علیحدہ بات تھی. ان کے اپنے ایئر بیسز بھی پروٹیکٹڈ نہیں تھے, اور اگر ان کے ایئر بیسز پروٹیکٹڈ نہیں تھے تو سینس آف انسیکیورٹی تو آیا ان ملکوں میں. اسی لیے میں عرض کر رہا ہوں کہ جب ریلیونس کم ہو گئی امریکہ کی, انفلوئنس کم ہو گیا, تو وہ نیگوشیٹ کس سے کریں گے؟ وہ ایز این آلٹرنیٹ فورس سے کریں گے جو اس خطے میں موجود ہے, جو کہ ایران ہے. تو چاہے لاجیکل پیسے کی بات جو آپ اتنے $1 بلین کا کہہ رہے ہیں وہ دیں یا نہ دیں, لیکن ایران
के पास एक न्यू फाउंड लीवरेज तो आ गई है ना मुज़ाकरात करने की भी, और वो रियलाइजेशन आई एम श्योर मिडल ईस्ट और तमाम जो नेबरिंग मुल्क है उनमें भी आई है कि अगर आपने इस एरिया में पीसफुल रहना है तो अमेरिका को सिर्फ खुश करके और ईरान को नाराज करके आप नहीं रह सकते। खालिद साहब, इस मुआहिदा अगर ये फॉर इंस्टेंस जिसमें अगर बात की जा रही है कि इसके नतीजे में 24 अरब डॉलर के असासे मरहलावार जो हैं वो जारी किए जाएंगे, या फिर ये बात की जा रही है कि आपके जो इकनॉमिक सैंक्शंस हैं ख़ुसूसन तेल के हवाले से वो आप एक्सपोर्ट कर सकेंगे। तेल की अगर एक्सपोर्ट ही अगर अलाउ कर दी जाए तो पाकिस्तान को भी इससे काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। हमने तो ये भी कहा था कि हम एक गैस पाइपलाइन जो है ईरान से लेकर आएंगे। आप समझते हैं कि पाकिस्तान के लिए एक बड़ा मौका होगा जो उसको आप इस सारी चीज़ को इकनॉमिक टर्म्स में अपने चेंज करने का, क्योंकि निगोसिएशंस के रोल में इन दोनों ममालिक के दरमियान बड़ी क्लोजनेस हुई है पाकिस्तान और ईरान के दरमियान। मेरा ख्याल है नेचुरल सी बात है कि ईरान हमारा नेबर मुल्क है, दुनिया में तीसरे नंबर पर उसके तेल के रिजर्व्स हैं, लेकिन हम उसका फायदा नहीं उठा सकते बिकॉज ऑफ वेस्टर्न एंड अमेरिकन इन्फ्लुएंस। और वो जाहिर है आप सैंक्शंस लगी हुई थी इतने अरसे से, तो आई थिंक आइडियल अपॉर्चुनिटी है कि हम भी तवक्को भी करें, प्रेसिडेंट ट्रम्प का इन्फ्लुएंस भी यूज करें कि हमें भी वो हमारे अगर तेल आना शुरू हो जाए और डायरेक्ट ईरान से आए तो आप तेल की पाइपलाइन, तो पहले भी एक प्लान था आपको याद होगा, सस्पेंड हो गया था। जी जी। वो इसीलिए किया गया था और दूरअंदेशी यही उसके अंदर शामिल थी कि हम बेनिफिट क्यों नहीं लेते इतना करीब। अगर आपका तेल है, अगर आपको ऑयल सस्ता मिले तो आपकी हर चीज सस्ती हो जाएगी, डायरेक्टली इनडायरेक्टली आपकी बिजली सस्ती हो जाएगी। जब बिजली सस्ती होती है तो कमोडिटी सस्ती हो जाएंगी, एक्सपोर्ट आसान करना हो जाएगा आपको, एक वायबल कॉम्पिटिटिव प्राइसेस आप बाहर ग्लोबल मार्केट में दे सकेंगे। तो आई थिंक फायदों की तो भरमार है, सिर्फ ये है कि हमने इसको एंगेज करना है। और जाहिर है एक सैंक्शन जो ही लिफ्ट होती हैं डायरेक्टली या इनडायरेक्टली थ्रू अमेरिका या डायरेक्ट ईरान से, अगर ये पाइपलाइन मटेरियलाइज होती है तो पाकिस्तान के लिए तो इकोनॉमिकली एक बूस्ट होगा ये। थैंक यू वेरी मच। खालिद साहब हमारे साथ मौजूद थे, अपनी राय का इजहार कर रहे हैं। एक छोटा सा ब्रेक लेंगे नाज़रीन, वी विल बी राइट बैक आफ्टर दिस शॉर्ट ब्रेक। आप कहीं मत जाइएगा।